नाज़रीन आदाब 29 मार्च 2023 मुताबिक 6 रमज़ान के अवध नामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवध नामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। जोरावर लीडर अतीक अहमद को MP MLA अदालत ने उमेश पाल अगवा केस में उम्र कैद की सजा सुनाई है। इसी के साथ साथ उन पर 1 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। इसके साथ ही मजीद 2 मुजरिमों को भी उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। ख्याल रहे कि उमेश पाल अगवा मामले में कुल 11 मुल्जिमान थे, जिनमें से 1 की मौत हो गई थी। अदालत ने उनमें से 3 को कसूरवार करार दिया है, जबकि 7 को बरी कर दिया है। अदालत की जानिब से अतीक अहमद, दिनेश पासी और खान सौलत हनीफ को कसूरवार करार दिया गया है, जबकि अतीक का भाई अशरफ, अंसार बाबा, फरहान, इसरार, आबिद प्रधान, आशिक अली और एजाज अख्तर को भी बरी कर दिया गया है। मुल्जिम अंसार अहमद की मौत हो चुकी है। बता दें कि उमेश पाल अगवा केस 17 साल पुराना है, जिसमें अतीक अहमद मरकजी मुल्जिम है। उमेश पाल ने उस वक्त इल्जाम लगाया था कि 28 फरवरी 2006 को अतीक अहमद ने उन्हें अगवा कराया था, क्योंकि वो राजू पाल कत्ल केस का वाहिद गवाह थे। उन्हें एक कमरे में बंद करने के बाद मारा पीटा गया और बिजली के झटके भी दिए गए। ख्याल रहे कि उमेश पाल का हाल ही में इलाहाबाद में सरेआम कत्ल कर दिया गया था। इस मामले में अतीक की अहलिया और दीगर को मुल्जिमान बनाया गया है। अतीक के दोनों बेटों को भी पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। उमेश पाल की बीवी जया की शिकायत पर अतीक अहमद, उसके भाई अशरफ, बीवी शाइस्ता परवीन, दोनों बेटों मुआवनीन गुड्डू, मुस्लिम गुलाम और 9 दीगर के खिलाफ प्रयागराज के धूमनगंज पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज किया गया है। डॉन अखबार ने गैर मुल्की खबर एजेंसी AFP के हवाले से रिपोर्ट में बताया कि जायरीन को मक्का ले जाने वाली बस एक पुल से टकराई, जिसके बाद उसमें आग लग गई और 20 अफराद जाँ बहक और दीगर जख्मी हो गए। बस हादसा सऊदी अरब के जुनूबी सूबे असीर में पेश आया। एक और खबर के मुताबिक दिल्ली हाई कोर्ट ने 2019 के जामिया मिल्लिया इस्लामिया तशद्दुद मामले में शर्जील इमाम, सफूरा जरगर, आसिफ इकबाल तन्हा और 8 दीगर मुल्जिमान को बरी करने के ट्रायल कोर्ट के फैसले को पलट दिया है। अदालत ने उन सभी के खिलाफ ताज़ीरात हिंद IPC की मुख्तलिफ दफात के तहत इल्जामात तय कर दिए हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने 2019 के जामिया तशद्दुद केस में 11 मुल्जिमान को बरी करने के ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ पुलिस की तरफ से दायर नजरसानी की दरख्वास्त पर अपना फैसला सुनाया है। लखनऊ की MP MLA अदालत ने माफिया मुख्तार अंसारी को 23 साला जेलर पर हमला करने के मामले में बरी कर दिया है। शवाहिद की अदम मौजूदगी में अदालत ने मुख्तार और उसके 4 साथियों के खिलाफ जारी मुकदमे का फैसला सुना दिया। इस्तिकाजा उन 5 पर लगाए गए इल्जामात को साबित नहीं कर सका। परमानेंट अकाउंट नंबर यानी पैन को आधार के साथ जोड़ने की आखिरी तारीख को 30 जून 2023 तक यानी 3 माह के लिए बढ़ा दिया गया है। इस सिलसिले में सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्स यानी CBDT ने कहा कि पहले ये मुद्दत 31 मार्च तक थी, जिसे अब बढ़ाकर 30 जून 2023 कर दिया गया है। इस दौरान जो लोग पैन को आधार से लिंक नहीं करते हैं, उनका पैन 1 जुलाई 2023 से गैर फाल हो जाएगा। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज जिला बस्ती में AD अकेडमी का इफ्तिताह किया और उसके बानी डॉक्टर YD सिंह के मुजस्समे की नकाब कुशाई के बाद इस मौके पर प्रोग्राम से भी खिताब किया। उन्होंने कहा कि बस्ती जिला की अपनी पहचान है, यहाँ हजारों साल पुराना विरसा है। महर्षि वशिष्ठ ने यहाँ आकर उसे आबाद किया था। महर्षि वशिष्ठ ने यहाँ रामराज्य के तसव्वुर को सच करने का अज़्म किया था। उत्तर प्रदेश हुकूमत के जरिए 1 अप्रैल से गेहूं की खरीदारी साल 2023-24 के लिए कम अज कम सहारा कीमत स्कीम के तहत गेहूं की खरीदारी शुरू की जाएगी, ताकि किसानों को उनकी पैदावार की मुनासिब कीमत का फायदा फराहम किया जा सके। कम से कम सहारा कीमत का फायदा उठाने के लिए महकमे ग़िज़ा के पोर्टल fest.up.gov.in पर रजिस्ट्रेशन लाजमी है। किसानों को गेहूं फरोख्त करने से पहले किसी भी अवामी सहूलत मरकज साइबर कैफे से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होगा। महकमे ग़िज़ा और रसद से मौसूला इत्तला के मुताबिक किसानों को गेहूं की कीमत उनके आधार से मुंसलिक बैंक अकाउंट में अदा की जाएगी। लाजपत भवन में एक तकरीब से खिताब करते हुए समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव ने कहा कि BJP हुकूमत ने तालीमी इदारों को बर्बाद कर दिया है। एक VC ने तालीमी इदारों में बड़े पैमाने पर बदउनवानी की है। अब तक का सबसे बदउनवान वाइस चांसलर है, उसे BJP के लोग बचा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकारी तालीमी इदारों में गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं। बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर ने तालीम पर सबसे ज्यादा जोर दिया था, लेकिन BJP तालीमी इदारों को बर्बाद कर रही है। लखनऊ में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ LDA की मुहिम जारी है, जहां मंगल को गोमती नगर एक्सटेंशन में गैर कानूनी प्लाट
پلاٹنگ کو منہدم کیا گیا۔ وہاں 3 غیر قانونی تعمیرات کو سیل کیا گیا۔ انفورسمنٹ زون 1 کی زونل آفیسر پریا سنگھ نے بتایا کہ گومتی نگر ایکسٹینشن کے بکاس کے دلارمئو میں تقریباً 2 بیگھہ اراضی پر اشوک کمار یادو اور دیگر کے ذریعے غیر قانونی پلاٹنگ کی جا رہی تھی۔ اس کے علاوہ پریم نارائن اور دیگر کی طرف سے دلارمئو کے خسرہ نمبر 662 پر تقریباً 3 بیگھہ اراضی پر غیر قانونی پلاٹنگ کا کام کیا جا رہا تھا۔ اس کے علاوہ دیگر غیر قانونی تعمیرات کے خلاف LDA کی مقررہ عدالت میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق امریکی ریاست ٹینیسی کے شہر نیشویلے میں ایک 28 سالہ خاتون نے ایک پرائیویٹ ایلیمنٹری اسکول میں فائرنگ کر کے 3 بچوں اور عملے کے 3 افراد کو ہلاک کر دیا، جس کے بعد پولیس نے حملہ آور خاتون کو بھی مار ڈالا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ریاست ٹینیسی کے شہر نیشویلے کے اسکول میں فائرنگ کرنے والی قاتل لڑکی کو پولیس نے جوابی کارروائی میں مار دیا تھا۔ لڑکی کی شناخت 28 سالہ اوڈرے ہیل کے نام سے ہوئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اوڈرے ہیل کے پاس اسکول کا مکمل نقشہ تھا، جس پر سیکیورٹی سمیت خارجی اور داخلی راستوں کو نشان زد کیا گیا تھا، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ قاتلہ نے مکمل منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ پولیس نے انکشاف کیا کہ پہلے حملہ آور کی شناخت بطور لڑکی ہوئی تھی جو اسی اسکول میں پڑھتی تھی، تاہم اس کے رشتہ داروں نے بتایا کہ وہ ٹرانسجینڈر ہے اور ذہنی الجھنوں کا شکار تھی۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو ٹیلی فون کیا اور ایران کے ساتھ سفارتی تعلقات کی بحالی پر ہونے والی پیش رفت اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق چین کی ثالثی میں سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی پر معاہدہ طے پا گیا، جس کے تحت 2 ماہ کے اندر دونوں ممالک ایک دوسرے کے یہاں 2016 سے بند سفارت خانے کو کھول سکیں گے۔ بھارت کی قومی سلامتی کے مشیر اجیت کمار ڈوبال نے اپنے ایرانی ہم منصب ایڈمرل علی شمخانی کے ساتھ ایک ٹیلی فونک گفتگو کے دوران کہا کہ نئی دہلی ہمہ گیر علاقائی تعاون کی ترقی میں مدد کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے شمخانی کو سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی کے لیے حالیہ معاہدے پر مبارکباد دی۔ ڈوال نے سعودی عرب اور ایران دونوں کو 2 اہم اور مؤثر ممالک کے طور پر بھی بیان کیا۔ جاپان کے ہوکائیڈو صوبے میں برڈ فلو کے نئے خطرے سے بچنے کے لیے 5 لاکھ سے زائد مرغے مرغیاں ماری جائیں گی۔ مقامی انتظامیہ نے منگل کو یہ اطلاع دی ہے۔ انتظامیہ نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ صوبے میں واقع ایک پولٹری فارم میں مرغیوں کی موت درج کی گئی، جس کا ایک فوری ٹیسٹ کیا گیا، جس میں انفلوئنزا ٹائپ A کی موجودگی کا پتہ چلا۔ بتاتے چلے کہ جاپان میں سیزن میں مارے گئے مرغیوں کی تعداد 1,65,00,000 تک پہنچ گئی ہے۔ افغانستان میں لڑکیوں کی تعلیم کے منصوبے کے بانی مطیع اللہ کو کابل میں طالبان حکام نے گرفتار کر لیا۔ مطیع اللہ کی جانب سے قائم کی گئی تنظیم اسکولوں کے لیے مہم چلاتی ہے اور دیہی علاقوں میں کتب تقسیم کرتی ہے اور ایک عرصے سے قبائلی عمائدین کو لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے قائل کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ لڑکیوں کی تعلیم کے خلاف حکم افغانستان کے سپریم لیڈر ہیبت اللہ اخوندزادہ اور ان کے انتہائی قدامت پسند معاونین نے دیا ہے، جو جدید تعلیم بالخصوص خواتین کی تعلیم کے بارے میں شکوک و شبہات رکھتے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔